नामदु व नसल्ली अला रसूलिन नबील करीम वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम अगली सूरत सूरह अल-जुमा के मुताला का आगाज़ कर रहे हैं। इब्तिदा में तिलावत कलाम पाक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस समावाति व मा फिल अर्दिल मालिकुल कुद्दूसिल अज़ीज़िल हकीम। हुवल्लज़ी बअसा फिल उम्मिय्यीना रसूलम मिनहुम यतलू इलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमत व इन कानू मिन क़ब्ल लफ़ी दलालिम मुबीन व आखरीना मिनहुम लम्मा यल्हक़ू बिहिम व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। ज़ालिका फ़ज़्लुल्लाहि युतीहि मन यशा वल्लाहु ज़ुल फ़ज़्लिल अज़ीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अब सूरह अल-जुमा का खुलासा। सूरह अल-जुमा मक्की व मदनी सूरतों के छठे ग्रुप की छठी मदनी सूरत है। इसमें 11 आयात और 2 रुकू हैं, जो 28वें पारे के 11वें रुकू से 12वें रुकू तक है। जुमा दरअसल एक इस्लामी दिन है जिसमें ज़ोहर की नमाज की बजाय जुमा की इज्तिमाई तौर पर नमाज अदा की जाती है। इस सूरत में जुमा के मुतल्लिक़ अहकामात नाज़िल किए गए हैं, इसलिए इस सूरत को अल-जुमा के नाम से मौसूम किया गया है। इससे पहली सूरत सफ़ में मुसलमानों को मजबूत सफ़ बंदी का हुक्म दिया गया है, जबकि इस सूरत में मुसलमानों की मुनज़्ज़म की गई जमात को फौजी तरबियत का जिक्र है, जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत का मकसद था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को कुरान की आयात पढ़कर सुनाते हैं और इनका तज़किया नफ्स करते हैं, यानी इनकी तरबियत का इंतहाई अहम काम अंजाम देते हैं, ताकि मुसलमान एक ग्रोह की बजाय एक मुनज़्ज़म और मजबूत जमात बनकर दुश्मन का मुकाबला करें। तीसरा मकसद ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किताब शरीयत का इल्म भी सिखाते हैं, और चौथा ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शरई कानून के नफाज में पोशीदा हिकमत की भी तालीम देते हैं। इस सूरत में यहूदियों के दावे की भी तरदीद की गई है, जो वो कहते थे कि वही अल्लाह के दोस्त और महबूब हैं, और इन्हीं कहा गया है कि अगर तुम अपने दावे में सच्चे हो तो दोस्त को मिलने के लिए मरने की दुआ तो करो। दूसरा दावा यहूदियों का ये था कि बनी इसराइल के अलावा कोई नबी नहीं आएगा। यहूदियों के इस दावे की भी सख्ती से तरदीद की गई है। इस सूरत में जुमा के अहकामात का नज़ूल है, और साथ ही यहूदी उलमा को इस गधे की तरह करार दिया गया है जिस पर इल्म की किताबें तो लाद दी गई हैं, मगर वो इनसे फ़ायदा उठाने की बजाय सिर्फ बोझ उठाए हुए फिरते हैं। यहूदी उलमा में किताबें तो मौजूद हैं और इनमें हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत का भी बताया गया है, मगर वो जानते हुए भी हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत हक कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। इस सूरत का पहला रुकू उस वक्त नाज़िल हुआ जब यहूदियों के 2 कबाइल को मदीना से निकाला जा चुका था और तीसरा कबीला तबाह हो गया था, क्योंकि वो साजबाज करके बहुत से अरब कबाइल को मदीने पर हमले के लिए चढ़ा लाया, मगर ग़ज़वा अहज़ाब में उन्हें मुंह की खाना पड़ी। इसके बाद इनका सबसे बड़ा गढ़ खैबर रह गया था, इसे भी मुसलमानों ने फतह कर लिया था, और यहूदी मुसलमानों के कारिंदों की हैसियत से वहाँ रहना कबूल कर चुके थे। और इसी तरह वादी कुरा, फिदक, तीमा और तबूक के मुकीम सब बारी बारी हथियार डालते गए, और यहूदी जिस दावत हक का नाम सुनना भी पसंद नहीं करते थे, वही यहूदी इसी इस्लामी रियासत की मफतूहा कौम बनकर रह गए। और अल्लाह ने इन्हें एहसास दिला दिया कि तुम्हारी नज़र में हकीर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ही तुम्हारा ज़ुल्म और तकब्बर चंद ही सालों में खाक आलूद कर दिया है, और आज तुम्हारी आंखों के सामने वही रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
قرآن پاک کی تلاوت کر رہے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسلمانوں کے نفوس کا تزکیہ کر رہے ہیں اور گمراہین کو بھی ہدایت دے رہے ہیں۔ یہودیوں کو یہ بھی کہا گیا ہے کہ تمہیں تورات کا حامل بنایا گیا مگر تم نے اس کی ذمہ داری ادا نہ کی، اور آج تمہاری حیثیت یہی رہ گئی ہے کہ گدھے کے بوجھ کی طرح تم بھی آسمانی کتابیں اٹھائے پھرتے ہو لیکن ان پر عمل نہیں کر رہے ہو۔ یہ بھی کہ اگر تمہیں یقین ہوتا کہ تم واقعی اللہ کے چہتے ہو تو تمہیں موت کا خوف نہ ہوتا، کیونکہ تم ذلت کی زندگی کو ترجیح دے چکے ہو۔ تمہیں تمہاری کرتوتوں کا علم ہو چکا ہے جن کی وجہ سے تم آخرت میں دنیا سے بھی زیادہ ذلیل کیے جاؤ گے۔ اس سورج کے دوسرے رکوع میں بتایا گیا ہے کہ مسلمانوں کے لیے جمعہ کا دن مقرر ہے اور اللہ مسلمانوں کو خبردار کرنا چاہتا ہے کہ وہ یہودیوں کے یوم سبت کی طرح اپنے جمعے کے دن کے ساتھ وہ معاملہ نہ کریں۔ یہ رکوع اس وقت نازل ہوا جب مدینہ میں جمعہ کا دن ایک تجارتی قافلہ اس وقت آیا جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ ارشاد فرما رہے تھے اور مسلمان ڈھول تماشے کی آواز سن کر مسجد نبوی سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبے کو دوران ہی نکل گئے اور مسجد میں چاندہ صاحب رضی اللہ عنہم ہی رہ گئے، جس پر یہ آیات نازل ہوئی کہ اللہ کے ہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خطبہ کھیل تماشے اور تجارت سے بہتر ہے۔ یہاں یہ امر بھی قابل غور ہے کہ شاید حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کی نماز کی ادائیگی کے بعد ہی خطبہ ارشاد فرما رہے ہوں، اس لیے نمازیوں نے سمجھا کہ وہ نماز کی ادائیگی تو کر چکے ہیں، اس لیے اللہ کے حکم کے مطابق تجارت کے لیے جانا اب کوئی گناہ نہیں ہے۔ واللہ عالم بالصواب۔ یہ سورت کا مختصر سا جائزہ تھا۔ اب اس سورت کی تفسیر النور۔ تسبیح کرتی ہے اللہ کی ہر چیز جو آسمانوں میں ہے اور جو زمین میں ہے، جو حقیقی بادشاہ ہر عیب سے نہایت پاک ہے، زبردست حکمت والا ہے، یعنی کائنات کی ہر چیز حقیقی بادشاہ اللہ کے حکم کی پابند ہے جس میں کوئی عیب اور معذوری نہیں ہے، اور وہی زبردست حکمت والا ہے۔ وہی ہے اللہ جس نے انہی امیوں یعنی مکہ کے رہنے والوں بالخصوص سرداران قریش کے خاندان میں سے ایک رسول صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث کیے ہیں۔ امی کا آسان الفاظ میں مطلب یہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دنیاوی طور پر کسی سے نہ پڑھے ہوئے تھے۔ امی ہونے کی یہی خوبی ہوتی ہے کہ جو اسے پڑھایا جائے وہی سیکھتا ہے۔ جیسے ایک بچے کی کوئی زبان نہیں ہوتی اور نہ وہ کوئی بات کرنے کے قابل ہوتا ہے، عمر کے ساتھ ساتھ جو الفاظ اس کے سامنے بولے جاتے ہیں وہ ایک ایک کر کے سیکھتا جاتا ہے اور آہستہ آہستہ وہی اس کی زبان بن جاتی ہے۔ اسی طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی لکھنے پڑھنے اور شاعری یا مضمون نگاری کا کوئی علم نہیں تھا، اس لیے جو کچھ علم بھی اللہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھایا وہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علم میں داخل ہوتا گیا اور وہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان بن گیا، اور اسی حکمت برے علم کو امت کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل بھی کیا جاتا رہا۔ اللہ نے جو علم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھایا وہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم امت کو بھی بتاتے اور سکھاتے رہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا امی ہونا قرآن کی سچائی کا بھی واضح ثبوت ہے۔ امی ہونے کے دوسرے معنی یہ ہو سکتے ہیں کہ اس سے پہلے بنو اسماعیل میں سے کوئی رسول نہیں آیا تھا اور نہ ہی اہل عرب کی دینی تربیت ہوئی تھی، اس لیے عرب کے تمام قبائل کو امی کہا گیا ہے کہ اس سے پہلے انہیں نہ تو کوئی دینی علم تھا اور نہ ہی ان کی دینی طور پر تربیت ہوئی تھی۔ جیسے بنی اسرائیل کے لیے تورات، زبور اور انجیل جیسی الہامی کتابیں نازل کی گئی تھیں، یعنی عرب قبائل دینی لحاظ سے بالکل نابلد تھے، اس لیے وہ سب امیوں میں شمار ہوتے تھے۔ یہی اللہ کے ارشاد کا مطلب ہو سکتا ہے کہ عرب جو الہامی کتابوں کا بالکل علم نہیں رکھتے تھے انہی میں سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث کیا گیا ہے اور ان پر ہدایت کے لیے کتاب قرآن پاک کی شکل میں نازل بھی کی گئی ہے، یعنی قرآن اللہ ہی کی نازل کردہ ہے، نہ کسی کی من گھڑت ہے، کیونکہ اہل عرب میں ایسا تو کوئی علم ہے ہی نہیں تھا جو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سیکھ کر قرآن بنا لیتے۔ تیسرا، امی ہونے کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ شہر مکہ کو قرآن میں ام القرا کہا گیا ہے، اس اعتبار سے اہل مکہ مکی یا امی ہی ہیں۔ دراصل قریش مکہ کو کہا گیا ہے کہ جس طرح تم امی مکہ کے رہنے والے ہو،
इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उम्मी हैं और वो तुम्हारे खूनी रिश्तेदार भी हैं, इसलिए हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तुम में से मबूस किया जाना तुम्हारी ही इज्जत अफजाई है, जबकि तुम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुद ही इनकारी हो और बजाय यहूद नसारा पर नबूवत का अपना तसल्लुत कायम करने के इन्हीं का तसल्लुत तस्लीम कर रहे हो, जो तुम्हारे लिए डूब मरने का मकाम है। अल्लाह के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन पर कुरान की आयत पढ़कर सुनाते हैं और इनका तज़किया करते हैं। मतलब ये है कि जैसे बाग का माली पौधों में से जड़ी बूटियों को तलब करता रहता है ताकि असल पौधे की नशो नुमा में फ़र्क ना पड़े, इसी तरह हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इंसानों के ज़हनों में तौहीद और रसालत और क़यामत के बारे में मौजूद शकूक व शुबहात और फिस्क व फजूर को दूर करते रहते हैं और इन्हें किताब और इसमें मौजूद हिकमत का इल्म सिखाते हैं, यानी दीन के शरई कानून सिखाते हैं और इस कानून और इस कानून शरीयत के लागू करने में पोशीदा राज और इसमें मौजूद बुलाई के बारे में भी बताते हैं। जैसे जहाद का शरई हुक्म है, इसमें हिकमत यह है कि अगर अहले ईमान ने मुशरिकीन के खिलाफ मुनज़्ज़म तरीके से साफ बंदी ना की तो दुश्मन इन पर हावी हो जाएगा, और अगर मैदान जंग में चंद मुसलमान शहीद भी हो जाते हैं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि इनकी शहादत ही बाकी उम्मत का दफा बन जाती है। और यह भी कि शहीद खुद भी इंसानियत की मेराज को पहुंच जाता है। इसी तरह ज़कात का निज़ाम है कि अगर उमरा गुरबा मसाकीन को ज़कात नहीं देंगे तो वो भूख नंग से तंग लोग न सिर्फ अमीरों के घरों में डाके डालेंगे बल्कि वो अमीरों के लिए भी फितना फसाद और जानलेवा साबित हो सकते हैं। यही पोशीदा हिकमतें हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अहले ईमान को सिखाते थे, जिन्हें सीख कर तमाम अहले ईमान हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक इशारे पर कट मरने के लिए तैयार हो जाते थे। और इससे पहले ये खुली गुमराही में थे, यानी इससे पहले इनकी तरफ इन्हें हदायत देने के लिए कोई नबी या रसूल नहीं आया था। और इनमें से औरों यानी अहले फारस व हबशा व अहले रूम वगैरह का भी तज़किया करते हैं, जो अभी इन अहले ईमान से नहीं मिले, यानी इस कुरान का कानून पूरी दुनिया के इंसानों पर लागू हो चुका है। अहले अरब इनमें मरकजी हैसियत रखते हैं, जिन पर कानून शरीयत फौरी तौर पर नाफजुल अमल है, जबकि दुनिया में बसने वाले मौजूदा और क़यामत तक आने वाले तमाम अफराद आखरीन में शामिल हैं। अलबत्ता इन आखरीन पर कोई कदर नहीं लगाई गई कि वो दावत हक मानता है या नहीं, इसे इसका इख्तियार है। ताहम अगर मुल्की का कवानीन को अल्लाह के कवानीन के मुताबिक ही नाफज किया जाए तो इसमें इन तमाम अक़वाम की भलाई है और अल्लाह ज़बरदस्त हिकमत वाला है। ये कुरान और साहिब कुरान से वाबस्ता और ईमान की दौलत से वाबस्ता हो जाना अल्लाह का फजल है, वो जिसे चाहे दे और अल्लाह बड़े फजल वाला है। ये चार आयात हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़राज़ मनसबी और उम्मत की मुसलमा आलमगीर हैसियत को वाज़े करती हैं और ये भी वाज़े करती हैं कि बनी इसराइल की एक नस्ली हैसियत थी जो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेइज्जत के बाद ख़त्म हो चुकी है। इन बनी इसराइली लोगों की मिसाल जिन्हें तौरात का हामिल बनाया गया था, फिर वो इसके दुरुस्त अमल साबित ना हुए, यानी तौरात के कानून ही की खिलाफ वर्जियाँ करने लग गए, ऐसे ही हैं जैसे गधे की मिसाल है जो बड़ी बड़ी किताबों का बोझ उठाए हुए हो, यानी बनी इसराइल जिन्हें तमाम दीनी अलूम किताबों की शक्ल में अल्लाह के ने अता किए थे, लेकिन वो इनका इल्म हासिल करने के बावजूद इन किताबों ही से रूगर्दानी कर बैठे। अब वो ऐसे हैं जैसे एक गधे पर तमाम दीनी और दुनियावी अलूम का बोझ लाद दिया जाए तो वो बोझ तो उठाए फिरेगा लेकिन इनसे कोई फ़ायदा नहीं उठा सकता। इसी तरह बनी इसराइल भी दी गई इलामी किताबों का इल्म तो जानते हैं लेकिन इस पर अमल छोड़ चुके हैं। इलामी किताबों के इल्म से सरकशी बनी इसराइल के लिए काबिल गिरफ्त है। उन्हें तो चाहिए था कि न सिर्फ इलामी किताबों में मौजूद कानून की पैरवी करते बल्कि बढ़ चढ़ कर दूसरों को भी दावत हक की तबलीग करते। यही बोझ वो उठाए फिरते हैं जो इनके बुरे अंजाम का बायस है। इस कौम की बहुत बुरी मिसाल है जिसने अल्लाह की आयत को झुटलाया
اور اللہ ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا۔ یعنی اللہ کی ہدایت ایک نعمت ہے جسے اہل ایمان کو ہی عطا کیا جاتا ہے، اور ظالمین تو اس نعمت سے مکمل محروم کر دیے جاتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیں کہ اے یہودیو، اگر تم واقعی اس زوم میں ہو کہ تم ہی دوسروں کے مقابلے میں اللہ کے دوست ہو تو تم مرنے کی تمنا تو کرو، اگر تم اپنے دعوے میں واقعی سچے ہو۔ یعنی یہ ہے یہودیو، تم اللہ کے دوست ہونے کی خام خیالی کا شکار ہو چکے ہو۔ اگر تم اس دعوے میں سچے ہو تو تمہیں اپنے دوست سے ملنے کی تمنا تو کرنی چاہیے، جو موت کے بعد ہی پوری ہو سکتی ہے، اور یہ یہودی کبھی بھی اس موت کی تمنا نہیں کریں گے اپنے اعمال کے سبب جو ان کے ہاتھ آگے بھیج چکے ہیں۔ یعنی یہودیوں کو اپنے گمراہ کن اعمال کا پورا یقین ہو چکا ہے، اور انہیں آخرت کے برے انجام کا بھی علم ہو چکا ہے، اس لیے وہ کبھی بھی موت کی تمنا نہیں کریں گے، اور اللہ ظالموں کو جانتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیں کہ موت جس سے تم بھاگ رہے ہو وہ تو تمہیں مل کر ہی رہے گی، پھر تمہیں لوٹا دیا جائے گا اس کی طرف جو پوشیدہ اور ظاہر کو جاننے والا ہے، پھر اللہ تمہیں بتا دے گا جو تم کیا کرتے تھے۔ ان 4 آیات کے بظاہر تو مخاطب یہودی ہی ہیں، لیکن مسلمانوں کو بھی خبردار کیا جا رہا ہے کہ کہیں وہ بھی قرآن سے انحراف کا شکار تو نہیں ہو رہے، اور اب قرآنی دعوت کی تبلیغ کی بھاری ذمہ داری موجودہ مسلمانوں پر ہے، جس کی ہم سے باز پرس کی جانی ہے۔ اگلی 3 آیات جمعہ کی اہمیت کے بارے میں ارشاد ہے، اے ایمان والو، جب جمعہ کے دن تمہیں نماز کے لیے بلایا جائے تو اللہ کے ذکر نماز کے لیے دوڑو، اور خرید و فروخت یعنی کاروبار دنیا چھوڑ دو۔ یعنی کاروبار دنیا کے مقابلے میں نماز جمعہ کی ادائیگی اور جمعہ کا خطبہ سننے کی کو اہمیت دو، یہی تمہارے لیے بہتر ہے اگر تمہیں علم ہے۔ یعنی تمہاری ذہنی اور روحانی تربیت تمہارے کاروبار سے بہتر ہے۔ جب نماز پوری ہو جائے تو زمین میں پھیل جاؤ اور اللہ کا فضل تلاش کرو۔ یعنی نماز جمعہ کے بعد تم اپنا کاروبار کر سکتے ہو، اور اللہ کو کثرت سے یاد کرو۔ یعنی کاروبار کرتے وقت بھی اللہ کی یاد کو نہ بھولو۔ یعنی خرید و فروخت کرتے وقت اللہ کا خوف تمہارے ذہنوں میں ہونا چاہیے کہ کہیں کسی سے زیادتی نہ ہو جائے جو اللہ کی ناراضگی کا باعث بن جائے، تاکہ تم فلاح پاؤ۔ انصاف پر مبنی کاروبار ہی تمہارے لیے فائدہ مند ہے۔ اور جب انہوں نے تجارت ہوتی یا کھیل تماشا دیکھا تو وہ اس کی طرف چلے گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو کھڑا چھوڑ دیا، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی مسجد نبوی میں خطبہ ارشاد فرما رہے تھے۔ واقعہ کچھ یوں ہے کہ مدینہ شریف میں کئی سالی کے دوران جمعہ کے دن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی خطبہ دے رہے تھے، ایک تجارتی قافلہ ڈول باجے بجاتا ہوا مدینہ آیا تو مسجد میں موجود کثیر تعداد حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو خطبہ دیتے چھوڑ کر تجارتی قافلے کی طرف چلے گئے۔ اس سے یہ بھی ظاہر ہوتا ہے کہ شاید حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جمعہ کا خطبہ نماز کی ادائیگی کے بعد ارشاد فرما رہے ہوں، جیسے عید کی نمازوں کا خطبہ نمازوں کی ادائیگی کے بعد ہی دیا جاتا ہے۔ اس لیے صحابیوں رضی اللہ عنہم نے سوچا ہوگا کہ نماز کی ادائیگی تو ہو چکی ہے، اب اللہ کے حکم کے مطابق اٹھ کر جانا کوئی گناہ نہیں ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان جانے والوں سے کہہ دیں کہ جو اللہ کے پاس ہے وہ کھیل کود اور تجارت سے بہتر ہے۔ یعنی اہل ایمان کو تنبیہ کی گئی ہے کہ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ابھی خطبہ ارشاد فرما رہے تھے تو تم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خطبے پر تجارت اور کھیل کود کو ترجیح دی ہے، ایسا تمہیں کبھی بھی نہیں کرنا چاہیے تھا۔ بے شک اللہ ہی سب سے بہتر رزق دینے والا ہے۔ یعنی اگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے احترام میں خطبہ ہی سنتے رہتے تو وہ تمہارے لیے بہتر تھا، کیونکہ جس رزق کے حصول کے لیے تم نے آپ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے احترام کا نہ سوچا وہ تمہارے درست عمل نہیں ہے، کیونکہ رزق دینے والی تو اللہ ہی کی ذات ہے۔ صدق اللہ العظیم۔